बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? स्टूडेंट्स, पॉलिटिकल साइंस का आज हमारा 20 लेक्चर और आज हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप क्या है, इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स एंड और इसके प्लस पॉइंट्स और इसके जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज को आज हम डिस्कस करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें हम जो टॉपिक्स डिस्कस करेंगे वो इंट्रोडक्शन एंड डेफिनेशन ऑफ डिक्टेटरशिप है और फिर इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और एडवांटेज और डिसएडवांटेज। ठीक है Dear students, let us start our lecture. First of all, what is dictatorship? Last lecture में हमने डिस्कस किया था डेमोक्रेसी। बिल्कुल अपोजिट जो है वो डिक्टेटरशिप है। डिक्टेटरशिप भी एक्चुअली इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। गवर्नमेंट की ऐसी सूरत है जिसमें द पावर इज सेंट्रलाइज। जो पावर होती है, जो अथॉरिटी होती है, वो सेंटर्ड होती है, सेंट्रलाइज्ड होती है। एक पर्सन, एक लीडर, एक पार्टी या एक इंडिविजुअल के गिर्द ही घूमती है। ऐसी सूरत में या ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट डिक्टेटरशिप या डिक्टेटरशिप फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहलाती है। सिंपल, इन सिंपल वर्ड्स, if we define a dictatorship is an autocratic form of government in which the government is ruled by an individual, the dictator, without hereditary claim। एक पर्सन या एक इंडिविजुअल जो है वो गवर्नमेंट रूल करता है, गवर्नमेंट चलाता है। गवर्नमेंट के तमाम जो अथॉरिटीज हैं, जो पावर्स हैं, वो सेंट्रलाइज होती हैं और इसी के गिर्द घूमती हैं। और ये डिक्टेटर जो है वो किसी भी तरह के इसके पास हेरिडिटी क्लेम या कोई भी हेरिडिटी राइट या फिर डेमोक्रेसी का कोई राइट नहीं होता, बल्कि ये मुतलकुल उन्नान एक हुक्मरान होता है। आप इसको यूं भी कह सकते हैं, पाकिस्तान में भी आपको मिलेंगी, जब जब फौज ने मार्शल लगाया तो मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जो थे वो एज अ डिक्टेटर मुल्क को चलाते रहे और डिक्टेट करते रहे। इसके बाद दुनिया में भी इसकी आपको मिसालें मिलते हैं। पहली और दूसरी जंग अज़ीम जो है वो इन्हीं डिक्टेटरशिप्स का ही शाखसाना थी। आप देखते हो जर्मनी में हिटलर ने अपनी कौम को इस रास्ते पर लगाया और ये उसकी डिक्टेटरशिप ही थी जिससे जो इंटरनेशनल पीस है वो डिस्ट्रॉय हुआ, इंटरनेशनल पीस जो है वो खत्म हुआ। इसके बाद अगर आप मजीद इसको एक्सप्लेन करें तो आप कह सकते हैं पर्सन, ऐसा बंदा who behaves in a autocratic way, एक ऑटोक्रेटिक वे में रूल करता है और ये रूल जो होता है वो एक डिक्टेटरशिप के रूल शेप में हो सकता है, एक डिक्टेटर के रूप में हो सकता है। और ये डिक्टेटर तमाम तर इख्तियारात सेंट्रलाइज कर देता है, एक जगह पर मरकूज कर देता है, मतलब कि अपने हाथ में इकट्ठे कर लेता है और ये गेन करता है बाय फोर्स। तो दिस फिनोमेना, दिस इज कॉल्ड डिक्टेटरशिप। आप इसको डिक्टेटरशिप कह सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले डियर स्टूडेंट्स, कैम्ब्रिज डिक्शनरी है। अकॉर्डिंग टू कैम्ब्रिज डिक्शनरी, अ लीडर हु हैज कंप्लीट पावर इन अ कंट्री एंड हैज नॉट बीन इलेक्टेड बाय द पीपल। एक ऐसा रूलर, एक ऐसा लीडर, एक ऐसा इंडिविजुअल जो कंप्लीट पावर यूज करे इन द कंट्री और वो पर्सन इलेक्टेड नहीं है, वो इलेक्टेड नहीं है, वो ये पावर्स गेन करता है, वो ये पावर्स लेता है बाय द फोर्स। एंड अदर डेफिनेशन ऑफ कैम्ब्रिज डिक्शनरी, अ पर्सन हु गिव्स ऑर्डर एंड बिहेव्स एज इफ दे हैव कंप्लीट पावर। कि एक पर्सन जो है वो इस तरह ऑर्डर्स करता है या बिहेव करता है कि जिस तरह तमाम जो इख्तियारात हैं उसी के पास हो। डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है। अकॉर्डिंग टू ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, अ रूलर who has complete power over the country, especially one who has gained it using military force। एक ऐसा रूलर या एक ऐसा इंडिविजुअल जो कि कंप्लीट पावर रखता है ओवर द कंट्री, मुल्क पर मुकम्मल गिरफ्त रखता है और खास तौर पर who has gained it, ये हासिल करता है by using military force, या फोर्स को यूज करते हुए ये इख्तियारात हासिल करता है। इसके बाद अनदर डेफिनेशन ऑफ ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, अ पर्सन हु बिहेव एज इफ दे हैव कंप्लीट पावर ओवर other peoples in the country and tells them what to do। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, इसके देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स। कैरेक्टरिस्टिक्स मींस की फीचर्स। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डिक्टेटरशिप को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल वन पार्टी वन लीडरशिप। अकॉर्डिंग टू लास्ट डिस्कशन ऑफ डेफिनेशंस, अभी जो हमने डेफिनेशंस डिस्कस की हैं, अकॉर्डिंग टू दैट, इनके मुताबिक अगर देखें आप तो डिक्टेटरशिप जो है वो आपको महसूस होगी कि वो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो एक पार्टी, एक लीडर और एक ही प्रोग्राम के गिर्द या एक ही तरह के लोगों के गिर्द
یا چند لوگوں کے گرد گھومتی ہوئی محسوس ہوگی۔ اس میں ایسا ہے کہ ایک ہی پرسن، ایک ہی پارٹی یا ایک ہی لیڈر جو ہے وہ تمام اختیارات کا مالک ہوتا ہے، اور وہ اس کا بیہیو یا وہ جو ڈکٹیٹ کرتا ہے، وہ جو آرڈرز کرتا ہے، وہ اس طرح کرتا ہے کہ تمام اختیارات اس کے پاس ہیں، اور یہ اختیارات اس نے لیے ہیں، یہ پاورز اس نے لی ہیں، یہ پاورز اس نے گین کی ہے ود دا فورس، ود دا ملٹری فورس اور ود دا فورس۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایسی فارم آف گورنمنٹ میں، ایسی طرز حکومت میں آپ کو حکومت کے تمام شعبے، حکومت کے تمام انسٹیٹیوٹس، حکومت کے تمام معاملات ایک ہی لیڈر، ایک ہی پارٹی یا ایک ہی انڈیویجول کے گرد گھومتے ہوئے نظر آئیں گے، یا یہ پاورز سینٹرلائزڈ ہوں گی، ایک ہی ہاتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ جو کریکٹرسٹک ہے ڈکٹیٹرشپ کا، وہ انڈیویجول لیبرٹی ہے۔ آپ کو ڈیئر اسٹوڈنٹس جو آزادی ہے، جو سٹیزنز کی آزادی ہے، وہ آپ کو نظر نہیں آئے گی، آپ کو ابسینس آف انڈیویجول لیبرٹی نظر آئے گی، آپ کو میکسیمم جو پاورز ہیں، میکسیمم جو آزادی ہے وہ نظر نہیں آئے گی۔ سٹیزنز آف دا اسٹیٹ جو ہیں ان کے پاس نو مور آپشنز ٹو گین آر ٹو چوز دیئر پروفیشن آر ٹو چوز دیئر فنڈامنٹل رائٹس۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ نیشنل گلوریفیکیشن۔ گلوریفیکیشن مین ہوتا ہے شاندار، یا جو قوم کی ایک اس کی آزادی ہے۔ تو ڈکٹیٹر گلوریفیکیشن میں آپ کو نیشن کی گلوریفیکیشن نظر نہیں آئے گی، بلکہ ڈکٹیٹرز کی ہی آپ کو حمد و ثنا نظر آئے گی۔ ایک ڈکٹیٹر چونکہ ایکسٹریملی وہ تمام اختیارات کا مالک ہوتا ہے، تمام جو پاورز ہیں اس کے پاس سینٹرڈ ہوتی ہیں، اس کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، اور آپ کو نظر آئے گا کہ جو ایک قوم ہے، آپ کو قوم نظر نہیں آئے گی بلکہ ڈکٹیٹر کی گلوریفیکیشن نظر آئیں گی، اور تمام تر جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو بنیادی ضرورتیں ہیں، بیسک نیسیسٹیز آف دا اسٹیٹ اور دا انڈیویجولز ہیں، وہ تمام ڈکٹیٹر کے حکم کے مطابق ہی ان کو ملیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ کریکٹرسٹک ہے ٹوٹلٹیرین اسٹیٹ۔ یہ اسٹیٹ جو ہے وہ مکمل طور پر آپ کو کچھ مخصوص ہاتھوں میں ملے گی، اور یہ تمام جو اختیارات ہے وہ چونکہ خود یوز کرتا ہے، اور اس کی پرسنالٹی یا اس کے فیملی یا اس کے پارٹی کے گرد ہی تمام اختیارات گھومتے ہیں، اور اس میں آپ کو کوئی بھی دوسرا ادارہ لیجسلیشن کرنے کے لیے، ایڈمنسٹریشن کرنے کے لیے، یا پھر جو جوڈیشری ہے وہ کانسٹیٹیوشن کی یا لا کی انٹرپریٹیشن کرنے کے لیے آپ کو ویجیلنٹ نظر نہیں آئیں گی۔ وہ اپنے اختیارات بھی مکمل طور پر استعمال نہیں کریں گے، بلکہ اگر کوئی بھی آرڈر پاس ہوتا ہے ڈکٹیٹر کی طرف سے یا ڈکٹیٹرشپ کی طرف سے، تو ان کو اوبے کرنا تمام جو ادارے ہیں اور تمام انڈیویجولز آف دا اسٹیٹ ہیں ان کے لیے فرض عین ہوگا۔ تو اس لیے ایسی حکومت جس میں تمام اختیارات ایک ہی پرسن کے گرد ریوالو کریں اور وہی تمام اختیارات استعمال کریں، تو یہ ٹائپ آف گورنمنٹ جو ہے وہ ٹوٹلٹیرین گورنمنٹ یا ٹوٹلٹیرین اسٹیٹ کہلاتی ہے۔ یہ جو ٹوٹلٹیرین اسٹیٹس ہیں یہ آپ کو اینشینٹ ٹائمز میں ملیں گی، آپ کو ملیں گی جب انتھسس کی یا یونانی دور حکومت میں، یا آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ مصر میں جو فرعونوں کی حکومت تھی، جو فرعون تھے وہ ٹوٹلٹیرین رولرز تھے، تمام اختیارات ان کے پاس تھے، اور جو قوم تھی، جو انڈیویجولز تھے، وہ ان کے غلام کی حیثیت سے ان کے ساتھ کام کو۔ ڈکٹیٹرشپ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، جو سٹیزنز ہوتے ہیں اسٹیٹ کے وہ ایز اے غلام کام کرتے ہیں، تمام ادارے جو ہیں وہ رولرز ان کو چلاتے ہیں، اور ایسی صورت میں جو گورنمنٹ ہے وہ کچھ ہاتھوں میں ہی محدود ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ہے ریشنلزم۔ ریشنلزم مینز ہے نسلی امتیاز، ایک ایسی ڈیفرینشیٹ کیا جاتا ہے بٹوین دا ریس، بٹوین دا کاسٹ، ریشنلزم کہلاتا ہے۔ ان سمپل ورڈز آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ریشنلزم مینز ہے ٹو ڈیفرینشیٹ اور ٹو پرووائڈ سم ایکسٹرا اپرچونٹیز ٹو دا اسپیسیفک کاسٹ اور اسپیسیفک کریٹ، کسی بھی مخصوص نسل کو، کسی بھی مخصوص قبیلے کو یا کسی مخصوص علاقے کے لوگوں کو اگر نوازا جائے، ایکسٹرا جو ان کو دیا جائے، تو یہ ریشنلزم کہلاتا ہے۔ اور ڈکٹیٹرشپ میں ایسا ہی ہوتا ہے، ڈکٹیٹر جو ہوتا ہے وہ خاص طور پر اپنے علاقہ یا اپنی فیملی یا اپنے لوگوں کو نوازتا ہے، اور اس سے سوسائٹی میں ریشنلزم جو ہے وہ پروان چاہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ کچھ کریکٹرسٹکس تھے ڈکٹیٹرشپ کے۔ اس کے بعد ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز کو ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جو
डिक्टेटरशिप के कुछ प्लस पॉइंट्स भी हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं। डिक्टेटरशिप के जो प्लस पॉइंट्स हैं उसको फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके प्लस पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। अगर आप देखें तो डिक्टेटरशिप में आपको एक स्टेबल गवर्नमेंट नजर आएगी। एक्चुअली डिसीजन मेकिंग एंड ऑल द पावर्स यूज्ड बाय वन पर्सन, और डिसीजन मेकिंग जो है वो भी एक पर्सन करता है, इसलिए आपको गवर्नमेंट में स्टेबिलिटी नजर आएगी। ऑन द अदर हैंड अगर आप देखें तो एक डेमोक्रेसी में या डेमोक्रेटिक टाइप ऑफ गवर्नमेंट में जो लेजिस्लेशन करना है वो एक अलग अदारे का काम है और उसकी इंटरप्रिटेशन करना एक अलग अदारे का। अगर आप डिक्टेटरशिप में देखें तो डिक्टेटरशिप में जो पॉलिसी डिक्टेटर ने बना दी, जो कानून डिक्टेटर ने बना दिया, उसको किसी फोरम पर चैलेंज नहीं किया जा सकता और वो कानून एज इट इज लागू होगा। तो इसलिए किसी में हिम्मत भी नहीं होती कि उसको चैलेंज कर सके या उसके खिलाफ आवाज उठा सके। तो ऐसी सूरत में जो गवर्नमेंट है कम से कम आपको स्टेबल नजर आएगी। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स आपको लेस करप्शन नजर आएगी। एक्चुअली अगर आप देखें तो डिक्टेटरशिप के ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि डिक्टेटर के पास तमाम तरह इख्तियारात होते हैं और वो आमतौर पर जो डिक्टेटर होते हैं वो पनिशमेंट्स भी बहुत स्वेयर किस्म की देते हैं। और जो करप्शन है इसका आपको हुकूमती ऐवानों में या मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में आपको करप्शन नजर नहीं आएगी, क्योंकि डिक्टेटर जो है वो आमतौर पर खुद तो करप्शन करता है, करप्ट होता है, लेकिन वो अपने जो लोअर तबका है या अपने सिटीजन्स हैं उनको करने नहीं देता। तो डिक्टेटरशिप का ये प्लस पॉइंट है कि इसके जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं इसमें आपको करप्शन भी नजर नहीं आएगी। ये स्टूडेंट्स इसके बाद इमरजेंसीज की सूरत में व्हेन कंट्री फेस एनी काइंड ऑफ इमरजेंसी सिचुएशन सच एज अ वार और अ हेल्थ एंड द डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट कैन प्रूव टू द मोस्ट एफिशिएंट वन। आप देखते हो कि किसी भी तरह की इमरजेंसी वो इंटरनल हो सकती है या एक्सटर्नल हो सकती है, वो नेचुरल डिजास्टर हो सकता है, वो वार हो सकती है, वो सिविल वार्स हो सकती हैं, या किसी भी तरह की इमरजेंसी की सूरत में आपको एक डिक्टेटर या एक डिक्टेटरशिप फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो मोर एफिशिएंट नजर आएंगे। आपको नजर आएगा कि एक जो डिक्टेटर है या डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट है वो इमरजेंसीज की सूरत में बड़ी तेजी के साथ जो है वो काम करेगी और इस ऐसी सूरत हाल को मजीद खराब होने या इसको बेहतर करने में अहम रोल प्ले करेगी। डियर स्टूडेंट्स इसके बाद अगर देखें तो डिक्टेटरशिप या डिक्टेटरशिप टाइप ऑफ गवर्नमेंट में आपको क्राइम रेट भी बहुत कम नजर आएगा। आमतौर पर जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो जो लोकल या फिर बैनल इंटरनेशनल या नेशनल क्राइम्स हैं इसकी रोकथाम के लिए या इसको कंट्रोल करने के लिए डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व होते हैं। चूंकि डिसीजन मेकिंग बहुत लेट होती है, उनके अगेंस्ट इंक्वायरीज बहुत लेट होती हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो एजेंसियां हैं वो इसमें इन्वॉल्व होने अपने आप को इन्वॉल्व नहीं करती बल्कि दूसरे इदारों पर जिम्मेदारी आयद करती है। इसलिए जो कल्प्रेट्स होते हैं, जो क्रिमिनल्स होते हैं, उनको मौका मिलता है और क्राइम रेट बढ़ जाता है। ऑन द अदर हैंड अगर आप डिक्टेटरशिप में देखें तो डिक्टेटर चूंकि पॉलिसी मेकर भी होता है और तमाम मामला को देख रहा है, वो बड़े स्वेयर किस्म की पनिशमेंट्स देते हैं और इसलिए आपको क्राइम रेट बहुत कम नजर आएगा। डियर स्टूडेंट्स लास्ट में है थिंग्स हैपन क्विकली। डिक्टेटरशिप का ये प्लस पॉइंट है कि यहाँ पर जो भी मामलात हैं गवर्नमेंट के किसी भी तरह के मैटर्स हैं, वो लेजिस्लेशन के रिलेटेड हो सकता है, वो पॉलिटिकल इश्यूज के रिलेटेड हो सकता है, वो पॉलिसी मेकिंग के रिलेटेड हो सकता है, वो इंटरनेशनल जो रिलेशंस हैं इनके रिलेटेड हो सकता है, बड़ी तेजी के साथ इन चीजों को पाया तकमील तक पहुंचाया जाता है। क्योंकि डिक्टेटर खुद ये देख रहा होता है, उसने खुद ही पॉलिसी बनानी होती है, तो वो इन चीजों को बड़ी तेजी के साथ हैंडल कर लेती है। तो ये कुछ प्लस पॉइंट्स थे डिक्टेटरशिप। इसके बाद अब हम कुछ नेगेटिव पॉइंट्स देखते हैं। डियर स्टूडेंट्स नेगेटिव पॉइंट में देखें तो सबसे पहले आपको फंडामेंटल राइट्स नजर नहीं आए। इन डिक्टेटरशिप जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो बेसिक नेसेसिटीज ऑफ द सिटीजन हैं, वो आपको उसमें बहुत बड़ा फ्लॉ नजर आएगा। आपको जो बुनियादी जरूरतें हैं लोगों की, वो आप आमतौर पर लोग उसके लिए तरसते हुए नजर आएंगे। क्योंकि डिक्टेटरशिप जो होती है या डिक्टेटर जो होता है वो फर्स्ट ऑफ ऑल वो अपनी जाहो जलाल और अपने लिए कोशिश करता है कि अपने लिए जो बेसिक चीजें हैं वो पहले प्रोवाइड की जाए। लोगों को फंडामेंटल राइट्स जो है वो प्रोवाइड करना एक मुश्किल अमर हो जाता है। ठीक है, इसके बाद डियर स्टूडेंट्स अनस्टेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। इस गवर्नमेंट में स्टेबिलिटी तो है लेकिन ये अनस्टेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। जब इख्तियारात, जब अथॉरिटीज, जब पावर्स कोई भी डिक्टेटर गेन कर लेता है, वो बाय फोर्स करता है, वो बाय मिलिट्री फोर्स, तो ये जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ये अनस्टेबल इसलिए रहती है क्योंकि जब तक तो इख्तियारात उसके पास हैं वो इंजॉय करता है, और जब कोई और मिलिट्री इंडिविजुअल या मिलिट्री पावर किसी और के हाथ में चली जाती है तो फिर बड़ी तेजी के साथ वायलेंस शुरू हो जाता है और उस डिक्टेटरशिप को हटा दिया जाता है, एक नया डिक्टेटर आ जाता है।
ٹھیک ہے. تو یہ فارم آف گورنمنٹ جو ہے یہ اسٹیبل فارم آف گورنمنٹ نہیں. اس کے بعد نیکسٹ جو اس کا نیگیٹو پوائنٹ ہے وہ انٹرنیشنل پیس ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، دنیا میں 2 بڑی جنگیں ہو چکی ہیں. ان کے پیچھے جو فیکٹرز کار فرما تھے وہ دیکھیں تو وہ ڈکٹیٹرشپ تھی. جرمنی میں ہٹلر نے اپنی قوم کو دنیا کی سب سے بہترین قوم قرار دے کر اپنے دوسرے ممالک پر چڑھائی کر دی اور ایک انٹرنیشنل وار کی صورت میں نتیجہ نکلا جس میں لاکھوں لوگوں کی جانیں گئیں. جو انٹرنیشنل پیس ہے، انٹرنیشنل جو بین الاقوامی امن ہے، اس میں تباہی کا نقصان موجب بنے. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، جو ڈکٹیٹرشپ ہے یہ عام طور پر انٹرنیشنل پیس کے لیے بہت نقصان دہ. اس کے بعد فورس اینڈ وائلنس. ڈیئر اسٹوڈینٹس، جو ڈکٹیٹرز ہیں یا ڈکٹیٹرشپ ہے وہ ان دا کنٹری عام طور پر فورس اور وائلنس یوز کرتی ہے. اب کے سینیریو میں اگر پاکستان کی سچویشن دیکھیں تو یہ ایک ایسی ڈکٹیٹر ٹائپ ہی گورنمنٹ ہے جہاں پر جو پولیٹیکل انٹیٹیز ہیں یا فنڈامنٹل رائٹس آف دا پیپلز ہیں وہ جو ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں، ہماری انفورسمنٹ ایجنسیاں ہیں، وہ بڑی تیزی کے ساتھ ان کو وائلیٹ کرتی ہیں. تو جو ڈکٹیٹرشپ ہے یہ عام طور پر فورس اور وائلنس کو جنم دیتی ہے اور معاشرے کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہے. اس کے بعد پبلک نیسیسٹیز اینڈ لائف ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، پبلک نیسیسٹیز اینڈ لائف جو ہے اس کو بالکل بھی فوکس نہیں کیا جاتا. ڈکٹیٹرشپ یا ڈکٹیٹر جو ہوتا ہے وہ عام طور پر اپنے جاہو جلال اور اپنے جو ریسلزم ہے اس میں لگا رہتا ہے اور فنڈامنٹل رائٹس کیور نہیں کرتا، جس سے پبلک نیسیسٹیز جو ہیں، وہ بیسک نیسیسٹیز جو ہیں لوگوں کی، وہ پوری نہیں ہوتی. لوگوں کے لیے حیات زندگی تنگ ہو جاتا ہے. اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈینٹس، ان دا اسٹیٹ اور آؤٹ دا اسٹیٹ وائلنس اینڈ اگریشن کا ایک ماحول پیدا ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں جب تک ہٹلر جو ہے وہ جرمن گورنمنٹ پر حکومت کرتا رہا، یورپ میں ایک تناؤ کا ماحول رہا اور اسی تناؤ کے ماحول کے نتیجے میں ورلڈ وار ہوئی. تو جو وائلنس ہے وہ انٹرنیشنل پیس کو خراب کرتا ہے اور جو اگریشن ہے وہ نیشنل پیس یا نیشنل جو امن ہے اس میں نقص کا موجب بنتا ہے. تو اس لیے ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ وائلنس اور اگریشن کو جنم دیتی ہے، جس سے نیشنل اور انٹرنیشنل پیس جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ ہمارا آج کا کویسچن تھا. اس کے ریلیٹڈ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کویسچن ہو تو بات کر سکتے ہیں. اوکے، اللہ حافظ.